550 करोड़ साल पुराना जंगल कहाँ वाक़ है? लड़ाकू औरत क्या है? ज़मीन का 20% ऑक्सीजन किस जंगल से हासिल होता है? दुनिया के 40% हैवानात, चरिंद परिंद और अशरातुल अर्ज़ किस जंगल में पाए जाते हैं? 400 कबाइल कौन सी जंगल में आबाद हैं? सूरज की रोशनी दुनिया के किस जंगल में नहीं पहुंच पाती? दुनिया के ज़हरीले तरीन अशरातुल अर्ज़ दुनिया के किस जंगल में पाए जाते हैं? 7000 किलोमीटर तवील जंगल दुनिया में कहाँ वाक़ है? मछलियों की 30,000 अक़साम कौन सी जंगल से बहते चश्मों और नदियों में पाई जाती है? बड़ी मकड़ियाँ जो परिंदों तक को दबोच लेती हैं, ये कहाँ वाक़ है? 60% जानदारों के अभी तक नाम भी नहीं रखे जा सके हैं, ये कहाँ? ऐसा जंगल जिसके सिर्फ 10 हिस्से को मुहिमजू सर कर चुके हैं। ऐसा जंगल जिसमें बारिश बरसने के 12 मिनट बाद इंसान तक पहुंच पाता है। अस्सलाम वालेकुम, ये तबस्सुम जलालवी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तारीख़नाक। आज के तारीख़नाक में हम आपको अमेज़न जंगल के बारे में बताएंगे जो कि जनूबी अमेरिका में वाक़या है और 7000 किलोमीटर के रकबे पर मुहित है। इसमें मुख्तलिफ़ किस्म के ज़हरीले जानवर और मुख्तलिफ़ किस्म के जड़ी बूटियाँ जो कि जिनसे दवाइयाँ बनती हैं, और इनमें करोड़ों अरबों की तादाद में दरख्त मौजूद है जो कि टिम्बर के काम आता है, जिससे फैक्ट्रियों में लकड़ियाँ, फर्नीचर वगैरह बनती है और ईंधन के तौर पर भी इस्तेमाल होती है। हमारा आज की ये मौजू इंतहाई दिलचस्प होने लगा है, लेकिन तफसील पर जाने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे इस यूट्यूब चैनल तारीख़नाक को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और फिर इसकी अगली वीडियोस की नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए इसके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आइए आपको बताते हैं कि अमेज़न जंगल क्या है और इसमें क्या क्या चीज़ें पाई जाती हैं। ये तमाम तर मालूमात आपको आज के इस व्लॉग में हम देने लगे हैं। माहिरीन अर्ज़ियात के मुताबिक इंसानी इर्तिका का अमल लाखों बरसों पर मुहित है। इस दौरान आबादी बढ़ती गई और जंगल सिकुड़ते चले गए। बदकिस्मती से ये सिलसिला थमा नहीं, बल्कि अब तो जंगलात में कमी तशवीश हद तक बढ़ चुकी है। अमेज़न जनूबी अमेरिका में वाक़या दुनिया का सबसे बड़ा जंगल है। ये यूनानी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके लफ्ज़ी मानी है जंगजू औरत, जिसके बीचों बीच दरियाए अमेज़न बहता है, जो बहाव और हजम के लिहाज से दुनिया का सबसे बड़ा और लंबाई के लिहाज से दरिया नील के बाद दुनिया का दूसरा बड़ा दरिया है। इस जंगल का रकबा 55 लाख मुरब्बा किलोमीटर है, जो बराज़मे जनूबी अमेरिका के 20% रकबे को घेरे हुए है। इसका रकबा ऑस्ट्रेलिया के बराबर है। 7 ममालिक इस जंगल में समा सकते हैं। ये जंगल 9 ममालिक तक फैला हुआ है। जंगल का 60% हिस्सा ब्राज़ील में वाक़या है। दीगर ममालिक में कोलंबिया, पेरू, वेनेज़ुएला, इक्वाडोर, बोलिविया, गयाना, सूरीनाम और फ्रांसीसी गयाना शामिल हैं। दुनिया का अजीम दवाखाना है। आमतौर पर जंगलों की 2 अक़साम होती हैं, बारानी या बरसाती और दूसरा काश्त करदा जंगल। हयात के बका के लिए जंगल किसी नेमत से कम नहीं, इसलिए जंगलात को ज़मीन के फेफड़े भी कहा जाता है, क्योंकि जंगलात ऑक्सीजन का सबसे मौसर ज़रिया है। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक दुनिया की 28% ऑक्सीजन बरसाती जंगलों की मरहून मिन्नत है। 40 से 75% तक हयात बरसाती जंगलात में रहती हैं। मंतका हारा के बरसाती जंगलात ज़मीन का ज़ेवर और दुनिया का अजीम तरीन दवाखाना कहलाते हैं, क्योंकि कुदरती अद्वियात बड़ी तादाद में यहाँ की जड़ी बूटियों की मरहून मिन्नत है। जंगलात हमारी रोज़मर्रा ज़रूरियात के साथ साथ मईशत को भी मजबूत करते हैं। ये जंगलात ही हैं जो बहुत सारे इंसानों और जानवरों को गोश्त मुहैया करते हैं। जंगलात से हासिल की गई लकड़ी ईंधन के साथ साथ फर्नीचर, कागज़ और तामीराती सनतों के लिए रूह की हैसियत रखती है। आलमी मियार के मुताबिक किसी भी मुल्क में जंगलात का रकबा इसके कुल रकबे के कम अज़ कम 25% के बराबर होना ज़रूरी है।
جبکہ روس میں اس کے رقبے کے تناسب سے 20%، برازیل کے 12% اور کینیڈا کے 9% حصے پر جنگلات پھیلے ہوئے ہیں۔ یہ تینوں ممالک دنیا میں بالترتیب دوسرے اور تیسرے نمبر پر آتے ہیں۔ بدقسمتی سے پاکستان کے کل رقبے کے صرف 4% حصے پر جنگلات قائم ہیں۔ ہم تو ایمیزون کے 10% حصے سے واقف ہیں۔ در حقیقت یہ کرۂ ارض پر قدرت کا ایک عظیم شاہکار ہے اور ایک عجوبہ بھی ہے۔ اس کا ایک ثبوت تو یہ بھی ہے کہ جدید سائنسی دور میں بھی ابھی تک اس سے مکمل طور پر دریافت نہیں کیا جا سکا ہے۔ بقول ماہرین حیاتیات اس جنگل کا 10% حصہ ہی دریافت کیا جا سکا ہے۔ یہ جنگل کم اور ایک الگ دنیا زیادہ ہے جس میں حشرات الارض، چرند پرند اور جانور پناہ لیے ہوئے ہیں۔ کیا جنگل کی عظمت کا مظہر نہیں کہ ہمہ وقت کروڑوں جانداروں کی خوراک، پانی اور جڑی بوٹیوں کے ذریعے دوا بھی مہیا کرتا ہے۔ ماہرین حیاتیات کے مطابق یہ جنگل حشرات الارض کی 25 لاکھ اقسام، لاکھوں نباتات، پرندوں اور ممالیہ کی 2000 اقسام کا گھر ہے۔ تحقیق کے مطابق اب تک 40,000 پودوں، 3,000 مچھلیوں، 1300 کے لگ بھگ پرندوں، 427 ممالیہ، جل تلی کے ساتھ ساتھ 380 کے قریب رینگنے والے جانوروں کی اقسام دریافت کی جا سکی ہیں۔ بعض ماہرین نے تو یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ دریافت شدہ جانوروں، حشرات الارض اور چرند پرند کی 40% سے زائد اقسام کا تعلق ایمیزون سے ہے۔ ایمیزون میں 60% جاندار ایسے ہیں جن کی ابھی تک صحیح شناخت ہی نہیں ہو سکی۔ یہاں کی مکڑیاں اتنی بڑی اور طاقتور ہے کہ پرندوں تک کو بھی دبوچ لیتی ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں ایسے زہریلے حشرات الارض بھی پائے جاتے ہیں کہ اگر کسی انسان کو کاٹ لے تو چند سیکنڈ کے اندر اندر اس کی موت واقع ہو جاتی ہے۔ 30,000 اقسام کے پھل اس عظیم جنگل میں پائے جاتے ہیں۔ سیاح 4 سال تک جنگل میں بھٹکتا رہا، اس کو راستہ نہیں مل رہا تھا۔ اس جنگل کی وسعت اور گھنے پن کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ اگر آپ ایمیزون میں ہو اور بارش برسنے لگے تو 12 منٹ تک بارش کا پانی آپ تک نہیں پہنچ پائے گا۔ گھنے درختوں کی وجہ سے کئی حصوں میں سورج کی روشنی بھی نہیں پہنچ پاتی۔ دن میں بھی رات کا سا گمان گزرتا ہے۔ 2013 میں ایک کینیڈین سیاح اس جنگل میں راستہ بھٹک جانے کے باعث 4 سال بعد اپنے گھر واپس پہنچا تھا۔ معیشت کا اہم ستون ہے ایمیزون جنگل۔ براعظم جنوبی امریکہ کی معیشت کا اہم ستون تصور کیا جاتا ہے۔ خطہ ایمیزون سے بہت سی اشیاء دنیا بھر میں برآمد کی جاتی ہے جن میں سرفہرست مویشیوں کا گوشت، کالے، لکڑی، سویا، تیل اور گیس، معدنیات اور قیمتی جڑی بوٹیاں شامل ہیں۔ ماہرین معیشت کے مطابق پورے براعظم کی GDP کا 70% حصہ ایمیزون کے یہ جنگلات مہیا کرتے ہیں اور کثیر تعداد کی برآمدات کے باعث اس خطے کی فی کس آمدن میں خاطر خواہ اضافہ انہی جنگلات کے سبب بتایا جاتا ہے۔ ایمیزون جنگل خطرات کی زد میں ہے۔ ہمارے آرام و آسائش میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے، لیکن ایمیزون کے جنگلوں میں صدیوں سے آباد قبائل ابھی تک پرانے رسم و رواج کو گلے لگائے ہوئے ہیں جن کا جدید دور سے کوئی رابطہ نہیں ہے۔ ایک اندازے کے مطابق یہاں 400 سے زائد جنگلی قبائل آباد ہیں جن کی آبادی کا تخمینہ 45 لاکھ لگایا جاتا ہے۔ یہ لوگ 21ویں صدی میں بھی جنگلی انداز میں زندگی گزار رہے ہیں۔ دوسری طرف مشینی دور شروع ہونے کے باعث دنیا کے اس سب سے بڑے جنگل کا رقبہ تیزی سے کم ہوتا جا رہا ہے۔ دوستو، یہ تھی ایمیزون جنگل کے بارے میں تاریخی معلومات جس سے آپ کو روشناس کیا گیا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ زندگی رہی تو اس کے ایک اور ولاگ کے ساتھ دوبارہ جلد حاضر ہوں گے جس میں ایمیزون جنگل کے بارے میں اپڈیٹس جب بھی آئے گی تو وہ آپ سے ضرور شیئر کی جائے گی۔ فی الحال آج کے لیے اتنا ہی۔ مجھے دیجیے گا اجازت اور تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور جاتے جاتے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔